बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबका क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम जानेंगे कि एहसास कफ़ालत प्रोग्राम, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हम अप्लाई जो है वो अपने मोबाइल से कैसे कर सकते हैं। 8171 से जो मैसेज करते हैं इसके लिए अप्लाई होगा कि नहीं, और जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के एटीएम कार्ड थे पहले या अकाउंट थे जिन ख़वातीन को पैसे मिलते थे उनके दोबारा अकाउंट ओपन हो जाएंगे कि नहीं, और अपने मोबाइल से हम जो एहसास प्रोग्राम के 7000 बच्चों का स्कूल वजीफ़ा वो कैसे चेक कर सकते हैं। इन सब चीज़ों पर डिस्कस करते हैं। इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली दफ़ा तशरीफ़ लाएँ तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब, लाइक्स और साथ वाली बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो जो एहसास कफ़ालत प्रोग्राम है या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 8171 पर मैसेज करने से अब आपकी रजिस्ट्रेशन जो है वो नहीं होगी। उसकी वजह ये है कि जो 8171 के पैसे हैं, एहसास प्रोग्राम के पैसे हैं, ये जो परमानेंट मिलते हैं जो सामाई की बुनियाद पर, तो ये एक सर्वे होता है। जिस तरह हर चीज़ का एक सर्वे होता है, इस तरह पहले जो खुशहाली सर्वे था, घर घर सर्वे हुआ था, बायोमेट्रिक मसलन जो डिजिटल सर्वे किया गया है, जो टैब थे वो घर घर जाकर उनकी लोकेशन डाली गई थी, उनके घर दरवाज़े पर मौजूद लोगों के जो सवालों जवाब उस पर जो भेजे गए थे और फीड किए गए थे। तो इस हवाले से ये जो सर्वे था डिजिटल सर्वे था, और ये एक मुकम्मल उसके गांव में जाकर, शहर में जाकर, घर घर जाकर सर्वे करते हैं कि इनके घर का जो है वो कितने मकान हैं, छत कच्ची है, पक्की है, चार दीवारी है या नहीं, नलका है, पंप है, फ्रिज, मोटरसाइकिल, इन सब चीज़ों का सर्वे होता है। एक मुकम्मल जो उनका मुआशी जो है हालात का एक पिक्चर, जो एक तस्वर, जो एक मुकम्मल डिटेल होती है वो उस टैब में सेंड महफूज करके आगे हुकूमत को भेजा जाता है कि ये लोग इस तरह की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, इनके जो असासाजात हैं या इनका घर है ये है। तो अगर वो गरीब होते हैं, मसलन किसी किराए पर बैठे हैं तो किरायादार लिखा जाता है। अगर अपना घर है तो कैसा है, कितने मरले का है, कच्चा है, पक्का है, मीटर है या नहीं, बिजली या बल्ब या उनकी जो एलसीडी वगैरह या मोटरसाइकिल, ये सब चीज़ें इसमें डिस्कस होती हैं और लिखी जाती हैं सर्वे में। तो क्योंकि जो गरीब लोग होते हैं, जब वो सर्वे करने की टीम उनके घर जाती है तो उनको पता चल जाता है देखने से ही कि इनकी ये चीज़ें हैं या नहीं हैं, तो वो वहीं लेकर भेज देते हैं। अगर वो हकदार होते हैं, गरीब होते हैं, किराएदार होते हैं या जो जागीरदार निज़ाम में रयाकार होते हैं, तो इस तरह के जो भी लोग होते हैं तो उनको अहल किया जाता है। बाकी जो मालक होते हैं जिनके मकान पक्के होते हैं, अच्छी हालत होती है, उनके घर टीवी, मोटरसाइकिल, इन चीज़ों या मोबाइल के ये सब सिस्टम है, तो उनको अहल नहीं किया जाता। तो जो गरीब तबका है, खाना बदोश है, मज़दूर अफराद हैं, उनको भी इनमें अहल किया जाता है। तो इन हवाले से पूरी एक जो उनकी लिस्ट होती है, सवालों के जवाब जो होते हैं तकरीबन 50-60 या 7, वो टैबलेट के अंदर जो टैब होता है उसके अंदर फीड कर के सेंड किए जाते हैं, और बाकायदा उनकी जांच पड़ताल होती है। उनके जो शिनाख्ती कार्ड ऑनलाइन होते हैं, जिस तरह उनका इजी पैसा अकाउंट, बैंक अकाउंट, या जो ज़मीन के टैक्स पेड, फाइलर, नॉन फाइलर और पासपोर्ट वगैरह, गाड़ी की रजिस्ट्रेशन, ये सब चीज़ें एफबीआर से भी गवर्नमेंट अपने तौर पर जब जांच पड़ताल होती है चेक करती है। क्योंकि ऐसी चीज़ें जो शनाख्ती कार्ड पर शो हो जाती हैं, अगर मसलन उसका नाम ट्रैक्टर है, मोटरसाइकिल है, पासपोर्ट बना हुआ है, या उसकी बैंक ट्रांजैक्शन है, या इजी पैसा जायज़ कैश की ट्रांजैक्शन है, तो जो शनाख्ती कार्ड से इन सब चीज़ों का पता चल जाता है। तो इस हवाले से सारी जांच पड़ताल के बाद ये 3 माह कम से कम ये जांच पड़ताल या उनका जो डेटा है प्रोसीड में रहता है, उसके बाद उनको अहल या नाअहल किया जाता है। ये ऐसे नहीं होता कि आपको हमने मैसेज किया है और वो अहल हो गए हों, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं, ना कोई बात है। क्योंकि 8171 जो एमरजेंसी कैश वगैरह होता है, जैसे फ्लड रिलीफ था या कोरोना, ऐसे वक्ती तौर जो इमदाद जो लोगों को दी जाती वो सिर्फ उसके लिए होता है। उसमें मिडल मैन भी आ जाते हैं, जैसा कि कोरोना वबा आई थी तो लोग जो खाते पीते थे या जो दुकानदार हजरात थे या जिनके कपड़े की, बर्तनों की ऐसी दुकान थी या उनके मकान कौन तो ठीक थे, लेकिन वक्ती तौर पर उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना था, इसलिए वक्ती तौर पर उनको पाँव पर खड़ा करने के लिए हुकूमत ने एमरजेंसी कैश फ़ंड जो दिया था 12,000 रुपये
تو وہ ایک الگ وقتی طور فائدے کے لیے ہوتی ہے۔ اسی طرح جو فلڈ ریلیف کے لیے 25,000 دیا ہے، ان کو بھی وہ امیر غریب اس وقت نہیں دیکھتے، کیونکہ سب اسی ایک صف میں کھڑے ہوتے ہیں، کیونکہ جب سیلاب آتا ہے تو جو امیر ہے اس کو زیادہ نقصان ہو جاتا ہے، ان کا جو مال مویشی کھیتی باڑی اور مکان سب ڈوب جاتے ہیں، وہ بھی سڑک پر آ جاتا ہے، اور جو غریب ہوتا ہے وہی، اس لیے ان سب کو اس تفریق نہیں کی جاتی۔ جو بھی 8171 پر میسج کرتا ہے، جو اس علاقے کے ضد میں ہوتا ہے، ان کو وہ 25,000 دے دیے جاتے ہیں، کیونکہ وہ ہر دفعہ نہیں ہوتے، ایک دفعہ کی امداد ہوتی ہے۔ تو وہ جو ایمرجنسی یا اس پروگرام کے لیے 8171 کے میسج ہوتے ہیں، جو باقی جو مستقل طور پر جو ان کو امداد دی جاتی ہے، یا احساس پروگرام میں یا بے نظیر کفالت پروگرام میں اہل ہوتے ہیں، وہ ان کے سروے کی بنیاد پر اور پوری جانچ پڑتال کے بعد ان لوگوں کو اہل کیا جاتا ہے جو غریب ہوتے ہیں۔ تو اس حوالے سے اگر آپ اہل ہونا چاہتے ہیں یا آپ سروائیو کروانا چاہتے ہیں، تو آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر میں جا کر وہاں پر ہیلپ ڈیسک قائم کی گئی ہیں نادرا کی طرف سے، وہاں آپ سروے کروا سکتے ہیں۔ کسی کو پیسے مت دیں کہ یہ ہمارے میسج کر دو یا سروے کر دو یا 1000 دو، اس طرح بالکل نہیں ہوتا، وہاں کوئی فیس نہیں ہے، وہاں جا کر آپ اپنا سروے کروا سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو چیزیں ریکوائرمنٹ ہے، وہ شناختی کارڈ ہے، بے فارم ہے، یا اپنا موبائل نمبر آپ ساتھ لے کر جائیں، وہاں سے آپ کی رجسٹریشن ہوگی، یا وہ آپ کو ٹائم دے دیں گے، اس ٹائم پر دوبارہ آپ نے جا کر اپنے رجسٹریشن کروانا ہے۔ جب رجسٹریشن ہو جائے گی تو آپ نے 3 منتھ بعد جا کر آپ نے پھر پیسے اپنے چیک کروانے ہیں۔ تو بات کرتے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے، جو پہلے سے بینیفیشری تھی، جیسے پی ٹی آئی حکومت سے پہلے ان کو پیسے ملتے تھے، جب نئی حکومت آئی سروے ہوا تو ان کے پیسے بند ہو گئے، تو یا تو وہ نااہل ہو گئی یا ان کا سروے نہیں ہوا۔ تو ایسی خواتین کو بھی بے نظیر انکم سپورٹ میں اب ڈائمینک سروے ہے، بائیو میٹرک ہے، وہ جا کر کروانا ہوگا۔ اب سب سروے بائیو میٹرک ہو رہا ہے تاکہ خواتین کی نشاندہی ہو سکے، ان سے خود سے جو ہے ٹوٹل سوالات پوچھے جاتے ہیں۔ تو جب سروے ہو جاتا ہے اس کے بعد ان کو جانچ پڑتال ہوتی ہے، جانچ پڑتال کے بعد ان کو اہل نااہل کیا جا سکتا ہے، ان کی سب جو ہے سچویشن دیکھ کر ہی سب ہوتا ہے۔ اور جو پیسے ہیں ویب پورٹل 8171 کا ہے، وہ اس کا جو لنک ہے میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس سے آپ اپنی جو پیمنٹ ہے وہ چیک کر سکتے ہیں۔ تو اس پیمنٹ کا یہ ہے کہ وہ اگر آپ کے پیسے لگ گئے ہیں تو آپ کو معلوم ہوگا، اکاؤنٹ میں اسے نہیں ہوتا، کیونکہ ہر وقت یہ لکھا ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پیسے آپ اس میں اہل ہیں، 7000 لے لیے ٹھیک ہے، نہیں یہ تو لے سکتے ہیں، یہ ہو گیا۔ تو پہلی دفعہ جو پیسے ہیں وہ آپ کو اے ٹی ایم سے بھی نہیں ملتے، ایجنٹ ہزار سے ملیں گے جو ریٹیلر ہوتے ہیں، کیونکہ پہلی دفعہ اکاؤنٹ ان کا بننا ہوتا ہے، ڈیوائس پر آپ کا اکاؤنٹ بھی بنے گا اور پیمنٹ بھی آپ کو مل جائے گی، وہاں سے آپ کو ملے گی۔ دوسری دفعہ جب آپ پیمنٹ لیتے ہیں تو وہ آپ کسی مثلا شہر میں بھی ہیں تو ایچ بی ایل اے ٹی ایم سے وصول کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پی کے میں ہیں تو وہاں جو الفلاح بینک ہے وہاں سے ملے گی، پنجاب میں جو ہے وہ ایچ بی ایل ہے، اور سندھ میں بھی جو بینک الفلاح ہے وہ سندھ میں بھی، اور کے پی کے میں بھی 2 یہ الفلاح ہے، اور جو پنجاب میں یہ ہے بینک جو ایچ بی ایل ہے یہ ہے، یہ یہاں سے وصول کر سکتے ہیں۔